अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के एडिटोरियल का आगाज़ करते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 200 से। फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह ताला का ज़िक्र करो जिस तरह तुम अपने बाप दादाओं का ज़िक्र करते थे, बल्कि उससे भी ज़्यादा। बाज़ लोग वो भी हैं जो कहते हैं ए हमारे रब हमें दुनिया में दे, ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है श्रीलंका मेल्टडाउन। आज के इस एडिटोरियल में हम श्रीलंका की मईशी और सियासी बहरान के बारे में स्टडी करेंगे। थीसिस स्टेटमेंट हमारे पास क्या है? इकनॉमिक मिसमैनेजमेंट, यानी कि मईशी बदइंतज़ामी एंड पॉलिटिकल नेपोटिज्म और सियासी फेवरेटिज्म। नेपोटिज्म होता है अपने करीबी रिश्तेदारों को नवाजना, जैसा कि श्रीलंका में प्रेसिडेंट और जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो दोनों भाई हैं। कैन गिव बर्थ टू मेजर इंस्टेबिलिटी, जो मईशी बदइंतज़ामी और सियासी फेवरेटिज्म है ये अदम इस्तेहकाम को जन्म दे सकती है। दैट कैन रैटल द फाउंडेशंस ऑफ सोसाइटी, जो कि माशरे की बुनियादों को हिला सकता है। नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें, ग्रीन कलर में हमारे पास इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स होंगे, येलो कलर में हम डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग को हाईलाइट करेंगे, रेड कलर में हमारे पास पंक्चुएशन मार्क्स होंगे और एक्वा कलर में हम डिस्कोर्स मार्कर्स को हाईलाइट करेंगे। इसी तरह से हम जो श्रीलंका की पॉलिटिकल एंड इकनॉमिक सिचुएशन है इसको पाकिस्तान की मईशी और सियासी सूरत हाल से भी लिंक कर सकते हैं, अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है इसके बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। द इकनॉमिक एंड पॉलिटिकल क्राइसिस इन श्रीलंका हैज़ डीपन्ड, श्रीलंका के अंदर मईशी और सियासी बहरान संगीन हो चुका है। द कंट्रीज सेंट्रल बैंक हैज़ सेड, वहाँ का जो सेंट्रल बैंक है, स्टेट बैंक है, उनका ये कहना है कि फॉरेन डेट रीपेमेंट इज़ इम्पॉसिबल, बैरूनी कर्ज़ों की अदायगी नामुमकिन है। वाइल मार्केट ऑब्जर्वर एजर्ट, और इसी तरह से जो मार्केट को मुशाहिदा कर रहे हैं, मुशाहिदा करने वाले लोगों का ये दावा है दैट डिफ़ॉल्ट इज़ सर्टेनिटी, कि ये जो डिफ़ॉल्ट होना है ये यकीनी है। coupled with the economic meltdown are popular calls for the government of President Gotabaya Rajapaksa to step down, और इसी तरह से मईशी बहरान के साथ साथ ये भी बहुत ज़्यादा मुतालबा किया जाता है सदर गोटाबया राजापक्षी की हुकूमत से कि वो इस्तीफ़ा दें। विद प्रोटेस्टर्स कैंपिंग आउट इन कोलंबो, और एहतजाज करने वाले लोगों ने कोलंबो के बाहर डेरा लगाया हुआ है। द डिज़ास्टर हैज़ बीन अनफोल्डिंग ओवर द पास्ट सेवरल वीक्स, पिछले कई हफ्तों से ये तबाही, डिज़ास्टर, कैओस, टर्माइल, टर्बुलेंस, ये तमाम चीज़ें नज़र आ रही थी। एमिड क्रिपलिंग फूड एंड फ्यूल शॉर्टेजेस, और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म की खुराक की और फ्यूल की किल्लत थी। एंड डॉक्टर्स वार्निंग दैट द कंट्री वाज रनिंग आउट ऑफ इसेंशियल मेडिसिन, और डॉक्टर्स भी मुतनब्बा कर रहे थे कि मुल्क में जो ज़रूरी अद्वियात हैं उनकी किल्लत हो रही है। मेडिसिन की दो इकसाम होती हैं, एक इसेंशियल होती हैं और एक नॉन इसेंशियल्स होती हैं। हॉस्पिटल्स में अमूमन एसेंशियल मेडिसिन मौजूद होती हैं। श्रीलंका ओज जस्ट ओवर $35 बिलियन टू फॉरेन क्रेडिटर, श्रीलंका ने तकरीबन $35 बिलियन गैर मुल्की कर्ज दहिंदों को अदा करने हैं। वाइल इट्स फिनंशियल वाइज हैव बीन कंपाउंडेड बाई डाउन टर्न इन द टूरिज्म ट्रैफिक काज बाई कोविड रिस्ट्रिक्शन, और इनकी जो माली मुश्किलात हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो मज़ीद वर्सन हो गई हैं, कंपाउंड हो गई हैं, क्योंकि सियाहत में कमी हुई है कोविड की पाबंदियों की वजह से। कॉलन है, कॉलन दो सेंटेंसेस को सेपरेट करेगा, दोनों के अपने क्लियर मीनिंग्स होंगे। द आइलैंड इज़ हैवली डिपेंडेंट ऑन फॉरेन टूरिस्ट फॉर इट्स इकनॉमिक स्टेबिलिटी, श्रीलंका का जो आइलैंड है वो बहुत ज़्यादा इन्हिसार करता है गैर मुल्की सियाहों के ऊपर अपनी मईशी इस्तेहकाम के लिए। द कंट्रीज़ फाइनेंशियल प्रेडिकामेंट हैज़ डवटेल्ड विद मेजर पॉलिटिकल क्राइसिस, और इसी तरह से जो मुल्क का माली ख़तरा है, प्रेडिकामेंट है, वो ज्वाइन हो गया है सियासी बहरान के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन सेमी कॉलन है। द होल कैबिनेट रिसेंटली रिज़ाइंड, और इसी तरह से पूरी कैबिनेट ने हाल ही में इस्तीफ़ा दे दिया है। लीविंग द प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर महिंदा राजापक्षा, और इसी तरह से पीछे अब सदर और वज़ीर आज़म रह गए हैं। वज़ीर आज़म का नाम भी आपको मालूम होना चाहिए, वो है महिंदा राजापक्षा, और डबल डैशेस में फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक करके बताया गया है कि ये दोनों भाई हैं। लेफ़्ट टू फेस द रैथ ऑफ पब्लिक, और इनको छोड़ दिया गया है अवाम का गुस्सा फेस करने के लिए। मैनी क्रिटिक्स फील, बहुत सारे तनकीद निगारों का ये मानना है कि इकनॉमिक क्राइसिस हैज़ बीन एग्जैसरबेटेड बाई मिसमैनेजमेंट एट द टॉप,
کہ جو معیشی بحران ہے یہ ورسن ہوا ہے، مزید بڑھا ہے ٹاپ کے اوپر بد انتظامی کی وجہ سے. ایز numerous members آف راجا پکشا فیملی ہیلڈ دا کی پوسٹ ان گورنمنٹ، اور اسی طرح سے بہت سارے جو ممبرز ہیں راجا پکشا فیملی کے ان کے پاس اہم پوسٹ تھی حکومت کے اندر. جس طرح سے پاکستان میں پولیٹیکل ڈائنیسٹی پالیٹکس ہے، اسی طرح سے سری لنکا کے اندر بھی یہی صورتحال ہے. جس طرح سے یہاں پہ نواز فیملی ہے، زرداری فیملی ہے، بھٹو فیملی ہے، وہاں پہ اسی طرح سے راجا پکشا فیملی ہے. پاکستان کے اندر آپ اگر دیکھیں تو ایک ہی فیملی کے ممبرز ڈفرینٹ پارٹیز میں بھی موجود ہیں. جس طرح سے اسد عمر ہیں اور زبیر ہیں، اور اسی طرح سے مفتاح اسماعیل ہیں، عمران اسماعیل ہیں. تو اس طرح سے وہاں پہ بھی ڈائنیسٹک پولیٹکس پائی جاتی ہے. دو دا پرائم منسٹر ہیز آفرڈ ٹاکس ٹو ریزالو دا کرائسس، اگرچہ کہ وزیر اعظم نے پیشکش کی ہے، بات چیت کی تاکہ اس بحران کو حل کیا جا سکے. دا پوزیشن از ایمنگ فار اے ووٹ آف نو کانفیڈنس، اسی طرح سے جو وہاں پہ اپوزیشن ہے وہ بھی عدم اعتماد کے ووٹ کی طرف جا رہی ہے. دا سری لنکن گورنمنٹ از ڈیو سون ٹو اسٹارٹ بیل آؤٹ ٹاکس ود دا IMF، سری لنکن حکومت بھی جلد IMF کے ساتھ بیل آؤٹ ٹاکس کے اوپر بات کرنے والی ہے. اٹ از ہوپ، یہ امید کی جاتی ہے، دیٹ دا ملٹی لیٹرل لینڈر، کہ جو ملٹی لیٹرل قرض دہندہ ہے یعنی کہ IMF، اور اسی طرح سے جو ملک کے فارن کریڈیٹرز ہیں، آفر اے پلان، کہ وہ ایک پلان نے دیٹ پریورٹائز ڈومیسٹک اکنامک اسٹیبلٹی، جو کہ ترجیح دے سکے مقامی طور پہ معیشی استحکام کو. فار ناؤ، ابھی کے لیے، ہیلپنگ پرووائڈ افورڈیبل فوڈ، مدد کرنا تاکہ مہیا کی جا سکے افورڈیبل مناسب قیمتوں کے اوپر خوراک، فیول اور میڈیسن ان لوگوں کو جو کہ سری لنکا کے اندر موجود ہیں. تو اس کو پریسیڈنس دینی چاہیے، ترجیح دینی چاہیے. while a long term plan to rescue the country from its debt trap needs to be hammered out، اور اسی طرح سے ایک لانگ ٹرم پلان کی بھی ضرورت ہے تاکہ ملک کو اس قرض کا جو ٹریپ ہے، جال ہے، پھندا ہے، اس سے نکالا جا سکے. The Sri Lankan crisis should also serve as a warning to the other developing states، سری لنکا کا جو بحران ہے یہ تنبیہ ہونا چاہیے دوسری ترقی پذیر اسٹیٹس کے لیے، دیٹ اکنامک مس مینجمنٹ، کہ معیشی بد انتظامی، اینڈ پولیٹیکل نیپوٹزم، اور سیاسی فیوریٹزم، کین گیو برتھ ٹو میجر انسٹیبلٹی، یہ ایک بہت بڑے عدم استحکام کو جنم دے سکتا ہے. دیٹ کین ریٹل دا فاؤنڈیشن آف سوسائٹی، جو کہ معاشرے کی جڑوں کو ہلا سکتا ہے. فزیکل پرابیٹی، اور اسی طرح سے جو مالی انٹیگریٹی ہے، آنیسٹی، امانت داری ہے، ٹوگیدر ود دا ٹرانسپیرنٹ گورننس، اور شفاف گورننس کے ساتھ ساتھ، اپیئرس ٹو بی اونلی وے آف اوائڈنگ سچ کیلیمٹیز، تو یہ واحد راستہ ہے اس طرح کے بحرانوں سے بچنے کا، وائل آسٹیرٹی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی، اور اسی طرح سے سادگی، ماڈریشن اور احتساب نیڈ ٹو بگن ایٹ دا ٹاپ، یہ اوپر والے طبقے سے سٹارٹ ہونا چاہیے. پاکستان میں جس طرح کا کام ہوتا ہے اس طرح کا کام نہیں ہونا چاہیے. جس طرح میں سے اب نئی حکومت آئی ہے، انہوں نے FIA کے جو چیف تھے بابر بخت قریشی، ان کو ہٹا دیا ہے. اسی طرح سے کچھ اور لوگوں کے نام بھی ECL لسٹ میں ڈال دیے گئے ہیں، اور یہ ہوتا آیا ہے. جب بھی پاکستان میں نئی حکومت آتی ہے تو بہت ساری ری شفلنگ ہوتی ہے، خاص طور پہ FIA کے اندر، نیب کے اندر، جو کہ ہمارے کی ادارے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کے، احتساب کے، اور عموماً ان کو وچ ہنٹ کے طور پہ بھی یوز کیا جاتا ہے جو سیاسی اپوننٹس ہوتے ہیں ان کو ہراساں کرنے کے لیے. امید ہے آج کی صورتحال کو بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے، اور اسی طرح سے آپ جو CNN کو بلاول بھٹو کا دیا گیا انٹرویو ہے اس کو بھی سننا نہ بھولیے گا کہ کس طرح سے وہ نیپوٹزم کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. اور ہم نے اس نیپوٹزم کو ختم کرنا ہے. آپ کے پاس ووٹ کا حق ہے، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں تاکہ جو ڈائنیسٹی پولیٹکس ہے اس کو ختم کیا جا سکے. اور جہاں پہ بھی ڈائنیسٹک پولیٹکس پائی جاتی ہے وہاں پہ اس طرح کے معیشی اور سیاسی بحران سرٹن ہوتے ہیں، یقینی ہوتے ہیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.